अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। हाज़रीन, हम कुरान करीम के सिलसिले में मुसलसल गुफ्तगू कर रहे हैं। मैंने आपकी खिदमत में एक आयत की तिलावत की है जिसमें कुरान करीम अपने आने के मकासद को बयान कर रहा है और ख़ुद अपना तारुफ़ कराते हुए बयान करता है कि मेरा काम क्या है। आयत है, या अय्युहन्नास क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर व हुदन व रहमतुल लिल मुमिनीन। ए इंसानों, ये कुरान करीम तुम्हारे लिए मौइज़ा बनकर आया है, वाज़ व नसीहत बनकर आया है, और इस नसीहत और वाज़ के बाद तुम्हारे सीने की बीमारियों को भी दूर कर देता है। दोनों जुमलों की मुख्तसर तौज़ी आपकी खिदमत में पेश की जा चुकी है। तीसरा काम इस कुरान करीम का है हुदा, यानी हिदायत करना। बहुत से अफराद ये कहते हैं कि हिदायत कैसे हासिल होगी कुरान करीम से, इसलिए कि अगर किसी को हिदायत मिल जाए तो फिर उसको कुरान करीम की ज़रूरत क्या है, और अगर जिसको हिदायत मिली ही नहीं है तो फिर वो कुरान करीम की तरफ जाएगा ही क्यों। इसका जवाब यह है कि कुरान ने दो तरह की हिदायतों का जिक्र किया है। इसी कुरान में एक आयत है हुदल लिल मुत्तकीन, यह कुरान करीम मुत्तकीन के लिए हिदायत है, और एक आयत है कि हुदन लिन्नास, यह कुरान करीम लोगों के लिए हिदायत है। इन दोनों को जमा करने के लिए हमारे उलमा और मुफस्सरीन ने बयान किया कि अल्लाह की तरफ से दो तरह की हिदायतें होती हैं। पहली हिदायत आम है जो सब तक पहुँचती है, लेकिन इस हिदायत को जो महसूस करते हुए इसके असर को ज़िंदगी में उतार लेता है तो फिर उसको दूसरी हिदायत भी मिल जाती है। लेकिन अगर पहली हिदायत को रद्द कर दे तो फिर वो दूसरी हिदायत तक नहीं पहुंचता। मिसाल के तौर पर बहुत से अफराद ये शिकायत करते हैं और एतराज़ करते हैं कि कुरान करीम कहता है कि इन्नल्लाह ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ज़ालिम कौम की हिदायत नहीं करता। या इसी तरह से कभी वो कहता है कि परवरदिगार मोमिनों की हिदायत करता है, कि यानी जो कुफ्र करते हैं, जो इनकार करते हैं, जो सामने की देखी हुई चीज़ों का भी इनकार कर दें, उनकी हिदायत नहीं करता। एतराज़ करने वाले ये कहते हैं कि जब परवरदिगार ख़ुद ही हिदायत नहीं कर रहा तो फिर इसमें इसकी गलती क्या है। इसका जवाब यही है कि हिदायत दो तरह की हैं। एक हिदायत इब्तिदाई है और एक हिदायत पादाशी है। हिदायत इब्तिदाई वो है कि जो अल्लाह ने सब तक पहुँचाई है। इसमें अल्लाह ने न किसी का मज़हब देखा है, न किसी का धर्म देखा है, और न किसी का दीन। मिसाल के तौर पर सबको ये मालूम है कि चोरी करना बुरी बात है, ये मुसलमानों को भी मालूम है और जो इस्लाम नहीं लाए उनको भी मालूम है। ये सबको मालूम है कि जुल्म करना बुरी बात है, वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखे, जुल्म की इजाज़त नहीं है। लिहाजा अब अगर ये ऐसे पैगामात कि जो इंसान को अल्लाह ने फ़ितरतन बता रखे हैं, अगर कोई इन बातों की पाबंदी करे तो फिर परवरदिगार दूसरी हिदायत का रास्ता खोलता है और अपने से नज़दीक करता है। यानी अगर एक इंसान जो जुल्म न करे और सामने वाली बातों का इनकार और कुफ्र न करे तो अल्लाह उसके लिए दूसरी हिदायत का दरवाज़ा खोलता है और उसको अपने से नज़दीक बना लिया करता है। लेकिन वो अफराद जो पहले ही हिदायत का इनकार कर दें, ये जानते हों कि जुल्म बुरी बात है, इसके बावजूद भी जुल्म करें, ये जानते हों कि निफाक ख़राब आदत है, इसके बावजूद भी इस आदत को अपने वजूद में रचाए और बसाए रहें, तो परवरदिगार इनको दूसरी हिदायत तक नहीं पहुँचने देता। लिहाजा एक मरतबा जो कुरान कहता है हुदल लिल मुत्तकीन, ये उनके लिए है जिनके अंदर तक़वा पाया जाता हो। तक़वा क्या है जब इसको हम तलाश करते हैं तो बहुत सी तारीफ़ हैं। जो एक सबसे वाज़ेह तारीफ़ मौला इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान की वो ये कि जब आपसे पूछा गया कि मौला बार बार कुरान तक़वे की दावत देता है और मुत्तक़ी बनने की ताकीद करता है, बिल आखिर ये तक़वा क्या है। इमाम अली मकाम ने इरशाद फरमाया कि जान लो तक़वा ये है कि अल्लाह जहाँ तुम्हें हाजिर देखना चाहता है वहाँ से गायब ना हो, और जहाँ तुम्हें देखना पसंद नहीं करता वहाँ तुम हाजिर ना हो। अगर ये दो बातें तुम्हारे वजूद में पाई जाती हैं तो फिर तुम मुत्तक़ी भी हो और तुम्हारे वजूद में तक़वा
پیدا ہو چکا ہے۔ لیکن اگر یہ دو باتیں تمہارے وجود میں نہ ہو تو پھر تم متقی نہیں ہو۔ لہٰذا اب پلٹتے ہیں اس قرآن کی طرف کہ جو کبھی انسانوں کی ہدایت ہے اور کبھی متقین کی ہدایت۔ متقی وہ ہوگا جو اس جگہ کو پسند نہیں کرے گا جسے پروردگار پسند نہ کرے۔ پروردگار کہاں ہمیں نہیں دیکھنا چاہتا؟ جہاں گناہ ہو رہا ہو۔ اللہ کہاں ہمیں حاضر نہیں دیکھنا چاہتا؟ جہاں بہتان لگائے جا رہے ہوں۔ پروردگار ہمیں کس مقام پر نہیں دیکھنا چاہتا؟ جہاں غیبتیں ہو رہی ہوں، جہاں الزام تراشیاں ہو رہی ہوں، جہاں نفاق کی باتیں ہوں اور معاشرے کو خراب کرنے کا دور چل رہا ہو۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم وہاں حاضر نہ ہو۔ بس جو کوئی بھی یہاں حاضر نہیں ہوتا اس نے گویا اپنی پہلی ہدایت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے آپ کو اس منزل پر پہنچا دیا ہے کہ جس منزل کے آگے پروردگار ایک نئی ہدایت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ لیکن اگر کوئی وہاں حاضر رہے جہاں پروردگار حاضری نہیں چاہتا تو پھر اللہ ان کے لیے ان دروازوں کو بند کر دیتا ہے جو نئی ہدایت کا سبب بن سکتے ہیں۔ قرآن کریم اس آیت میں کہتا ہے کہ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ لوگوں کے لیے واعظ اور نصیحت کا کام کروں۔ میں آیا ہوں تاکہ سینے کی بیماریوں کو دور کر سکوں۔ میں آیا ہوں تاکہ لوگوں کی ہدایت کر سکوں۔ یہ قرآن کریم جہاں ایک طرف نہ جانے کتنے لوگوں کی ہدایت کر چکا ہے، ہم پوری تاریخ میں دیکھیں، تاریخ بشریت میں دیکھیں تو اس قرآن کریم کو پڑھنے کے بعد کتنے ہی افراد ایسے تھے کہ جو دین حقہ میں داخل ہو گئے، یعنی جن کے سامنے حقیقتوں کے پردے اٹھا لیے گئے اور ان کو وہ تمام حقانیت نگاہوں میں نظر آنے لگی کہ جو پروردگار کی طرف سے اتاری گئی تھی۔ قرآن کریم کی آیت سننے کے بعد کتنے ہی افراد نے اس دین کو حاصل کر لیا۔ اس کی جب فہرست بنائی جاتی ہے تو ایک طویل فہرست ہمارے سامنے ہے۔ ایران میں فارسی زبان میں باقاعدہ طور پر ایک کتاب لکھی گئی اور اس کتاب کا ٹائٹل ہی یہ تھا کہ قرآن کی ایک آیت نے کیسے لوگوں کے مزاج کو بدل دیا، اور اس میں سینکڑوں داستانیں ہیں کہ جن میں کسی ایک ایسے مذہب والے نے جو کل تک قرآن کا انکار کرتا تھا، اس نے اس آیت کو سنا اور قرآن کی اس آیت کو سننے کے بعد اس نے تلاش و کوشش کی، ریسرچ کی اور اسلام کے دروازے پر آ گیا۔ لہٰذا یہ قرآن قیامت تک لوگوں کو بلا رہا ہے، دعوت دے رہا ہے کہ میں تمہارے لیے ہدایت کا انتظام کرنے آیا ہوں، بلکہ میں خود ہدایت ہوں۔ لہٰذا تم میری طرف نگاہ تو ڈالو، مجھے پڑھو تو صحیح، مجھے دیکھو تو صحیح۔ تم اسلام سمجھنا چاہتے ہو، قرآن سمجھنا چاہتے ہو تو باہر کے مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام نہ سمجھو، بلکہ قرآن کریم کو دیکھ کر اسلام کی تعلیمات سے آشنا ہو جاؤ۔ لہٰذا قرآن کریم کو لے کر ہمارے اوپر کچھ فرائض ہیں اور کچھ حقوق ہیں۔ پہلا فرض قرآن کو لے کر ہمارا یہ ہے کہ قرآن خود آواز دیتا ہے، فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، کہ جہاں کہیں بھی قرآن کریم کی تلاوت ہو تو تم اس کو سنا کرو۔ یعنی جب کسی بزم میں، کسی مجلس میں کوئی ایک شخص بھی قرآن کریم کے سوروں کی تلاوت کر رہا ہو تو پھر اللہ یہ چاہتا ہے کہ ہم وہاں دوسرے کاموں کو بند کر دیں اور صرف اس قرآن کو سنتے رہیں۔ اس قرآن کو سننے کا کتنا فائدہ ہوتا ہے یہ میں نے پچھلی تقریر میں بیان کیا تھا کہ قرآن کی ایک آیت سننے کے بعد اسعد بن زرارہ مسلمان ہوتے ہیں، مدینے جاتے ہیں اور پورا مدینہ بالآخر اسلام کے ان تعلیمات کے جو حقانیت اور انسانیت کو آشکار کرتی ہوں ان سے متاثر ہو کر دین اسلام میں داخل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا عزیزان گرامی، اس قرآن کریم کا پہلا حق یہ ہے کہ جب اس قرآن کی کوئی تلاوت کرے تو ہم اس کو سنیں۔ پھر قرآن کہتا ہے کہ دوسرا حق اس قرآن کا تمہارے اوپر یہ ہے کہ وَأَنصِتُوا لَهُ، صرف کانوں سے نہ سنو بلکہ دل کے کانوں سے اس قرآن کو سننے کی کوشش کرو۔ دل کے کانوں سے کیسے سنا جائے گا؟ یعنی صرف قرآن کی ظاہری تلاوت کو کانوں تک نہ پہنچنے دیں بلکہ اس کے پیغامات کو دل تک اتاریں تاکہ یہ پیغامات ہماری زندگی میں شامل ہو جائیں۔ جب یہ پیغامات ہماری زندگی میں شامل ہو جائیں گے تو پھر ہمارا کردار وہ کردار ہوگا جو قرآن پیش کرنا چاہتا ہے۔ آئیے ہم اپنے قرآن کریم کی طرف پلٹیں، قرآن کریم کی طرف لوٹیں اور دیکھیں کہ اللہ نے اس میں کون کون سے پیغامات دیے ہیں، کیونکہ معصوم فرماتے ہیں کہ جب بھی یہ چاہو کہ تم اللہ سے باتیں کرو تو دعا پڑھا کرو، دعا کیا کرو، اور جب تم یہ چاہو کہ اللہ تم سے باتیں کرے تو تم قرآن پڑھا کرو، اور جب یہ چاہو کہ تم بھی اللہ سے باتیں کرو اور اللہ بھی تم سے باتیں کرے تو نماز پڑھا کرو۔ اپنا خیال رکھیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں۔ خدا حافظ۔